अस्सलाम वालेकुम तमाम बहन भाइयों नु। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे ठीक ठाक होंगे। अल्लाह तबारक ताला आप सबको खुशियाँ दे, आमीन सुमा आमीन। तो आज की वीडियो का टॉपिक है, अगर आपकी फ्रिज न्यू है, बाकी काम ठीक कर रही है, उसको लग चुका कहीं भी एक जगह पे जंग, तो आइए आज हम आपको बताते हैं जंग हटाएं, फ्रिज को नया बनाएं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ, और वीडियो को एंड तक लाजमी देखें, आपको फ़ायदा होगा। अगर आपके फ़ायदे की नहीं है वीडियो तो आप जा सकते हैं, अगर रुकना है तो वीडियो एंड तक देखें। शुक्रिया। तो हाँ जी, ये डॉलर्स का फ्रिज है फुल साइज़ का। ये बिल्कुल बाकी न्यू पड़ा है सारा, लेकिन बिल्कुल न्यू। इसके एक जगह पे ये लग चुका है एक साइड, बाकी का न्यू है। ये इसकी ना एक साइड पे ये जंग लग चुकी है, ये आप देख सकते हैं, इसको लग चुका है जंगाल। तो बाकी सारी फ्रिज न्यू है। तो इसका अब ऐसा करते हैं कि जंगाल उतारने का मैं आपको तरीका बताता हूँ, वीडियो मुकम्मल देखें। आपका शुक्रिया। और ये जंगाल ऐसे उतारेंगे कि ये आप पहचान भी नहीं सकेंगे, आपको लगेगी कि बिल्कुल न्यू फ्रिज है, ये तो वो है भी नहीं। तो ये जंगाल हटाने के लिए आप खुद भी कर सकते हैं। तो इसके लिए चाहिए हमें एक अदद, ये हर रंग पेंट की दुकान से ना मिल जाता है तकरीबन, मैस्ट्रो पुटीन, स्टील पुटीन कह लें, हर रंग पेंट की दुकान से मिलता है। इसके साथ दूसरी ये करीम की छोटी सी डब्बी होती है, और ये लेनी है 2 पत्तियाँ आपने। ये रंग पेंट की हर किस्म की दुकानों से मिल जाती है आराम से, स्टील पुटीन कह दें या मैस्ट्रो पुटीन कह लें। और साथ में आपने लेना है एक अदद रेगमार, और एक अदद आपने कलर ले लेना है। ये परफ्यूम की तरह कलर में ये रंग आ रहे हैं आजकल, जिस कलर की आपकी फ्रिज है उसी कलर का ये एक रंग ले लेना। तो चलते हैं, आपको ये इस्तेमाल करने का तरीका समझाते हैं, इसको जंग को हटाना कैसे। ये डब्बे को खोलने की कोशिश करते हैं हम टेस्टर से, और ये साथ में इसके ये भी है। तो ये थोड़ी सी आपने लेनी है बड़े डब्बे से, तो इसमें थोड़ी सी मिकदार में ये डाल लेना है करीम, और इसको फटाफट करना है मिक्स। बिल्कुल थोड़ी सी मिकदार में ये दूसरी छोटी डब्बी से करीम डाल दी, इसको जल्दी जल्दी मिक्स कर लेना आपस में, ये अच्छी तरह इसमें मिक्स हो जाए। लेकिन ज़्यादा टाइम नहीं लगाना, क्योंकि ये जब इसमें दूसरी ये शामिल होती है तो ये खुश्क होने लग जाती। तो आपने इसको जल्दी जल्दी से अच्छी तरह मिक्स कर लेना। ये 3-4 बार मैंने इसको मिक्स कर लिया, ये हो गई मिक्स। तो इसको लगाते हैं अब जंग वाली जगह पे। ये इस पत्ती से मैंने इसे लगा दिया, ये जंग गायब हो रहा। ये अच्छी तरह पत्ती को दबा के आपने लगाना है इसको। ये हो गया, और यहाँ पे भी यहाँ जहाँ जंग है आपने इसको अच्छी तरह ना ये इनकी मदद से आपने लगाते जाना। ये आपका बिल्कुल फ्रिज न्यू जैसा हो जाएगा अभी 10 मिनट में। ये जब आपस में दो मिक्स हो जाती हैं ना, तो इसको बिल्कुल कम टाइम लगता है खुश्क होने में। ये तकरीबन 5 ही मिनट में खुश्क हो जाएगी। ये जो मैंने मिक्स की थी ना, थोड़ी सी मिक्स करनी होती है, अगर ज़्यादा एक बार इकट्ठी मिक्स कर लें तो ये बाकी की खुश्क हो के लगाने तक वो ख़राब हो जाती है। इसलिए थोड़ी थोड़ी मिक्स करनी है, जितनी आप जल्दी जल्दी 1 मिनट के अंदर इस्तेमाल कर सको। ये हो गई मुकम्मल, लग चुकी है, और ये अभी 3-4 मिनट में हो जाएगी खुश्क। और इस पे हम चलाएंगे रेगमा ताकि ये मुलायम हो जाए। ये होगी, बाकी ये नीचे वाले टुकड़े के लिए मैं और थोड़ी सी कर लेता हूँ मिक्स। अभी वो थोड़ी सी जगह रह गई है यहाँ पे, ये थोड़ी सी जगह रह गई है, इसके लिए और थोड़ी सी मैं मिक्स कर लेता हूँ। अगर शुरुआत में ही ज़्यादा इकट्ठी मैं मिक्स कर लेता तो लगाने के वक्त ये खुश्क हो जाती। तो इसलिए इसे थोड़ी थोड़ी और जल्दी जल्दी मिक्स करना होता आपस में, ये इस करीम को उसके साथ, क्योंकि जैसे ये उसमें मिक्स होती है ना तो ये खुश्क होना शुरू हो जाती है। तो अगर ज़्यादा उठाई हो तो वो जल्दी बाकी की ख़राब हो जाएगी, आपके लगाने में टाइम तो लगता है ना थोड़ा। तो ये हो गई मिक्स, तो इसको जल्दी जल्दी मैं यहाँ पे लगा देता हूँ।
جو جگہ رہ گئی یہ پہچان میں بھی نہیں آئے گی کہ یہ وہی ہے، تو آپ اپنے پرانے فریج کو بالکل نیا بنا سکتے ہیں اس چیز کے استعمال سے، اور یہ آسان ہے اور پیسے بھی بچا سکتے ہیں۔ باقی نیو ساری ٹھیک کام کر رہی ہے بالکل، یہ تھوڑی سی جگہ اس کو زنگ آیا تھا، اور یہ زنگ بھی آتا ہے صفائی نہ کرنے کی وجہ سے۔ اگر آپ ہر تیسرے دن گیلے کپڑے سے پہلے صفائی کریں، پھر خشک کپڑا اوپر چلاتے رہیں، صفائی رکھیں فریج کی، تو اس کو زنگ نہیں لگتی۔ یہ صرف صفائی نہ کرنے کی وجہ سے زنگ لگتی ہے۔ یہ بھی ہو گیا مکمل ہے اس کا، تو ابھی اسے ہم 5 منٹ کے لیے خشک ہونے دیتے ہیں۔ یہ بھی تھوڑی سی جگہ ہے اس کی، یہاں پہ بھی میں لگا دیتا ہوں، صرف 5 منٹ لگے گی یہ خشک ہونے میں، 5 منٹ میں تقریباً یہ مکمل خشک ہو جائے گی۔ ہاں جی، یہ 10 منٹ میں خشک ہو چکی ہے، تو ابھی اس کو لگا رہے ہیں ریگ مار۔ اور دوسرا گزارش ہے ویڈیو مکمل دیکھ لیں، آپ کو بھی فائدہ دے سکتی ہے بیچ بیچ میں۔ یہ زنگ لگتا ہے فریجوں کو صفائی نہ کرنے کی وجہ سے زنگ لگتی ہے، اور تھوڑی بہت ہی زنگ لگتی ہے تو پھر چلی رہتی ہے۔ دوسرا فریج کا لیول نہیں ہوتا، جس سائڈ سے فریج کی سائڈ ذرا نیچے کی طرف ہو، یعنی کہ لیول آؤٹ ہو، اس سائڈ پہ اس کا پانی آئے گا، اور وہ سائڈ اس کی جلدی خراب ہوگی۔ تو اس لیے فریج کو اپنے لیول پہ رکھیں، اس کے چاروں کونے پاؤں کے جو ہے نا یہ برابر جگہ پہ ہونے چاہیے۔ تو یہ ابھی لگایا جا رہا ہے ریگ مار، جہاں پہ ہم نے پٹین لگائی تھی تاکہ اس کی نا وہ دراڑیں وغیرہ برابر ہو جائیں۔ زور سے لگاؤ اچھی طرح، اوپر سے نیچے لمبائی کی طرح۔ یہ ریگ مار لگنے سے بالکل یہ ملائم ہو جائے گی، تو اس کی وہ جریاں ختم ہو جائیں گی۔ جو نیچے اوپر جگہ ہیں نا، یہ ابھی نیچے اوپر ہیں، ریگ مار سے یہ ریگ مار لگانے سے بالکل ملائم ہو جائے گی اوریجنل باٹی کی طرح۔ تو یہ لگایا جا رہا ہے ریگ مار، جلدی جلدی لگاؤ ریگ مار اچھی طرح سے۔ ہاں جی، تو ریگ مار ہو چکا ہے مکمل، یہ بالکل ملائم باڈی ہو چکی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں زنگ شنگ غائب ہے۔ تو آپ کا ٹائم ضائع کیے بغیر چلتے ہیں۔ یہ آ گیا ہمارا کلر جو ہر رنگ پینٹ کی دکان سے مل جاتا ہے۔ اس کو آپ نے پہلے ہلا لینا ہے اچھی طرح، ہلا کے یہ اس کو ہلا لیا ہم، اس کو اچھی طرح پہلے ہلانا تھوڑا سا، پھر اس کا اوپر یہ لگا ہوا نوزل، یہ اس کو یہاں سے پکڑ کے یہاں پہ آپ نے دبانا ہے اوپر سے، یہ کلر آنا شروع ہو گیا۔ یہ اس کے اوپر آپ نے کر دینی ہے کلر، جہاں جہاں پہ ہم نے وہ لگائی ہے پٹین وہاں وہاں پہ کلر۔ ایک بار اور لگا دیتے ہیں، اس کو دبانے سے اس کا کلر آتا ہے۔ تو یہ لیں آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل اس کا وہ زنگ وغیرہ غائب ہو گیا، اور بالکل یہ نیو فریج ہو چکی ہے، باقی باڈی کے ساتھ تقریباً میچ ہو گئی اور نیو ہو گئی۔ تو اس طرح آپ بھی کر سکتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔